बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक बहुत बड़ी ख़बर जिसने पूरी दुनिया को इस वक्त अपनी लपेट में ले रखा है। ये वाक़या एक बहुत बड़ा वाक़या था। आपने जब देखा होगा कि जो सहाफ़ी जमाल खशोगी यानी जो सऊदी अरब के जो मामला था, आपने देखा होगा तुर्की, सऊदी अरब, अमेरिका, पूरी दुनिया की नज़रें इस पे थी कि क्या हुआ है मामला। फाइनली जो है उसमें बहुत सी चीज़ें सामने आ गई हैं। और आपने देखा होगा कि शुरू में जो सऊदी जो है वली अहद, उन्होंने इस बात को इनकार किया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके उन्होंने सब कुछ मान लिया। और अब जो अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उन्होंने कटा चटा सारा खोल दिया और ये सारा कुछ रुका हुआ था ट्रंप के दौरे हुकूमत में। और अब जो बाइडन आने के बाद आपने देखा होगा कि 2-3 बड़ी अहम चीज़ें सामने आई। सबसे पहले जो बाइडन ने आकर जो ख़रीद फ़रोख्त हो रही थी असले की, उसको रोका। और उसके बाद फाइनली अब रिपोर्ट भी सामने आ गई है कि जिसमें जो सऊदी वली अहद हैं उनके मुलव्वस होने का इंकशाफ पहले था, लेकिन अब चीज़ें क्लियर हो गई हैं। थोड़ी सी आपको इसके पस मंज़र में ले चलते हैं। सऊदी जो सहाफ़ी हैं जमाल खशोगी को 2 अक्टूबर 2018 में इस्तांबुल में सऊदी अरब के जो कौंसल खाना है उसमें उनको कत्ल करके लाश उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए थे और बेदर्दी से उनको कत्ल किया गया। और फिर कभी उनकी बाक़ियात नहीं मिल सकी और वो वहाँ से किस तरीके से गायब की गई। शुरू में हमने देखा कि सऊदी वली ने हर चीज़ से इनकार किया, लेकिन लेटर हमने देखें सऊदी अरब ने जमाल खशोगी कत्ल में मुलव्वस 5 अफराद को सज़ाए मौत भी सुनाई थी। और फिर उसके बाद ये भी हुआ कि जमाल खशोगी के हवाले से सऊदी वली की तरफ से ये तस्लीम भी किया गया कि मेरे दौर में कत्ल हुआ, ज़िम्मेदारी उन्होंने कबूल भी की। उन्होंने कहा ज़िम्मेदारी कबूल करता हूँ। सऊदी वली ने ये ज़िम्मेदारी कबूल भी की थी। अब 5 जो मुल्ज़मान थे उनको सज़ाए मौत तो सुना दी गई थी और जमाल खशोगी के बेटे ने वालिद के कातलों को माफ़ भी कर दिया था। ये चीज़ें भी सामने आई थी कि जनाब कितनी बड़ी ऑफ़र की गई थी और किस तरीके से सऊदी वली अहद जो है वो इसमें मुलव्वस पाए गए। असल कहानी क्या है? जमाल जो सहाफ़ी हैं, अगर हम ओवरऑल आप इनके बारे में जानते हैं, डेफिनेटली 2018 से ये स्टोरी गर्दिश कर रही थी जब बहुत सी तहकीकात हुई। तो इनकी एक बड़ी डेप्थ में स्टडी थी, स्पेशली जो किंगशिप थी, बादशाहत थी सऊदी अरब में और उस पूरे मिडल ईस्ट में एक बहुत बड़ा डेप्थ रखते थे जो सहाफ़ी जमाल खशोगी थे। और इसके साथ साथ जो सऊदी वली अहद हैं, इनका जो तनाज़ा था दूसरे मामले में बादशाहत के हवाले से, उस पर भी उन्होंने बहुत सी अहम ख़बरें जो है वो सामने लेके आए थे कि सऊदी वली अहद जो इस वक्त मौजूद हैं वो क्या कुछ कर सकते हैं दूसरे जो है ग्रुप को देखते हुए। नहीं हो, उस पर बहुत सी चीज़ें हो चुकी हैं, लेकिन आपके सामने कुछ चीज़ें जो है वो रखते हैं। अब ये कहा जा रहा है कि सहाफ़ी जमाल जो खशोगी थे उनके कत्ल के 8 मुल्ज़मान को कैद की सज़ाएँ सुनाई गई थी और इसमें 76 सऊदी शहरियों पर जो है वो पाबंदी आयद की गई थी कि इनके हवाले से अमेरिका की जो नई इंतज़ामिया का कहना है कि ये अफराद बैरून मुल्क मुकीम शहरियों के लिए भी बड़ा ख़तरा साबित हो सकते हैं। और इन अफराद में सऊदी इंटेलिजेंस के भी कुछ अफराद मौजूद हैं, बहुत ही अहम अफराद मौजूद हैं। उनके दफा समेत अहम इदारों के अरकान शामिल हैं। उनकी तादाद 76 बताई गई है। और अब क्योंकि बहुत सी चीज़ें सामने आ गई हैं, सऊदी वली अहद की तरफ से ये कहा जा रहा है, जो अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की तरफ से जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें कहा गया कि सहाफ़ी जो जमाल खशोगी जो है वो के कत्ल का हुक्म जो है वो सऊदी वली अहद ने दिया था। बहुत ही वाज़ेह और बहुत ही क्लियर कर दिया गया। और अमेरिका ने इस रिपोर्ट की रोशनी में 76 सऊदी फरमा पर पाबंदियाँ जो है वो आयद की हैं और इस वजह से कहा गया है कि वो मज़ीद बहुत ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। उसमें सऊदी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के भी कुछ लोग हैं, दिफा के भी लोग हैं और मज़ीद अहम मकामात पर बैठे हुए कुछ अफसरान हैं जो बहुत ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। ये कहना है जनाब अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की तरफ से। अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी जो कोऑर्डिनेटर हैं एवरल हैंस, उन्होंने तुर्की के कौंसल खाने में सऊदी अरब के यानी सऊदी ख़ानदान के जो सहाफ़ी थे जमाल खशोगी यानी सऊदी ख़ानदान के ये नाक़िद थे, उन्होंने बहुत सी ऐसी स्टोरीज़ की थी जिसकी वजह से सऊदी वली अहद जो है वो उनके पर गुस्सा था
اور سعودی عرب میں بھی انہوں نے کچھ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، ان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش ہوئی، لیکن یہ معاملہ کسی اور ملک میں سر انجام پایا، اور وہ ہے ترکی۔ اور ترکی کے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ ترکی اور اس سعودی عرب کے تعلقات پہلے سے ہی کافی گڑبڑ تھے، اور اس کو مزید گڑبڑ کرنا چاہ رہے تھے، اور یہ بھی کہا جا رہا تھا اس وقت کہ اس میں کچھ امریکن بھی ملوث ہیں، یعنی ٹرمپ کے کچھ لوگ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن لیٹر آن ظاہر ہے جب امریکہ کی طرف سے بھی بہت سی چیزیں سامنے آئیں، اس کے بعد اب یہ بڑے واضح ہو گیا کہ اس میں، کیونکہ وہ ناقد تھے، انہوں نے بہت سی تنقید بھی کی تھی، بہت سی باتیں کی تھی، اور بادشاہت کے اوپر ڈائریکٹلی بات کی تھی، ولی شہد کے عہدے کے اوپر بات کی تھی، اور جو دوسرے اس حوالے سے تحفظات تھے بادشاہت کے حوالے سے، اس پر انہوں نے بات کی، جس پر ان کو اس طریقے سے بے دردی سے ترکی میں جو ہے وہ قتل کر دیا گیا۔ اب قتل کر کے لاش کے ٹکڑے جو ہے کر دیے گئے، اور اس کے واقعات کی تحقیقات جو ہے وہ مکمل کر لی گئی تھیں۔ اب یہ کہا جا رہا تھا کہ ٹرمپ جو ہے وہ بلیک میل کرتے رہے ہیں سعودی جو ہے حکومت کو، اور آپ کو پتہ ہے کہ اسی دوران جو ہے وہ ٹرمپ کے جو داماد ہیں اور ان کے جو وزٹس ہیں، ٹرمپ کے وزٹس ہیں، پھر جو ہے وہ یعنی اسرائیل کے ساتھ جو معاملات طے ہوئے، اور آپ کو پتہ ہے اسی کی یعنی کڑی تھی کہ بہت سے مسلم ممالک جن کو انفلوئنس تھا سعودی عرب کا، انہوں نے باقاعدہ طور پر امن معاہدہ بھی کیا اسرائیل کے ساتھ۔ اب وہ کڑیاں بالکل کھل کر سامنے آ گئی ہیں کہ سعودی شہزادے جو ہیں وہ کس قدر جو ہے وہ گر چکے تھے کہ اپنے ہی صحافی کو مار دیا، اور اس کی پریشر میں آنے کے بعد امریکہ کی طرف سے بلیک میل کیا گیا، اس پہ جو ہے انہوں نے یہودیوں کے ساتھ بھی جو ہے وہ دوستی لگانے کی کوشش کی، اور اس قدر اب چیزیں بڑے واضح ہو گئی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سعودی عرب کے اندر سے جو بغاوت کی بات کی جا رہی تھی، اب وہ کس قدر کھل کر آئے گی، اور اگر جو بائیڈن جنہوں نے یہ آ کر فوراً کلیئرٹی جو ہے وہ سامنے لائی، اور تحقیقات جو ہوئی تھی، رپورٹ جو چھپائی گئی تھی، اس کو سامنے لایا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ جو ہے انہوں نے سامنے کر دی ہے، اور اس پہ کتنا سٹینڈ ہوتا ہے، آگے کیا ہوتا ہے، پوری دنیا کی اس حوالے سے کیا رد عمل سامنے آتا ہے، پاکستان کا رد عمل کیا آئے گا اس حوالے سے، ٹرکی کا رد عمل کیا آئے گا جہاں پر یہ واقعہ ہوا، اور پھر سعودی عرب کے اندر جو اختلافات موجود ہیں، بادشاہت کو لے کر بہت سے معاملات ہیں، جس کو گائے بگائے جو ہے وہ صحافی جو سینئر صحافی تھے جمال خشقجی، جنہوں نے اس معاملے کو اٹھاتے رہے ہیں۔ اینی ہاؤ اس پریشر کے تھرو ان کے جو فیملی تھی انہوں نے اس کو کرنے کی کوشش کی، لیکن کیونکہ کیس موجود تھا سعودی معاملہ یہ امریکہ میں موجود تھا، اور امریکہ میں آپ کو علم ہے کہ وہ جو جمال خشقجی کے حوالے سے پورے ثبوت دیے گئے تھے، اور شروع میں کچھ اور معاملات کیے جا رہے تھے، لیکن اب بڑی کلیئر چیزیں سامنے آ چکی ہیں، اور انتہائی جو ہے وہ خطرناک چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ مزید بھی کہا جا رہا ہے جو امریکن انٹیلیجنس کی طرف سے رپورٹ دی گئی ہے، اس میں 76 افراد سعودی عرب ان کی پابندی عائد کر دی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ان افراد میں سعودی انٹیلیجنس ایجنسیز کے کچھ اہم افراد، ان کی دفاع سمیت اہم عہدوں پر بیٹھے ہوئے وہ ارکان ہیں جو اس ملک کے لیے اور دوسرے کئی اہم عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے بھی مشکلات کھڑے کر سکتے ہیں۔ یہ ابھی تک کی جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس سے جڑی ہوئی مزید خبریں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن ابھی کیونکہ اس پہ رد عمل آنا شروع ہو جائے گا، اس کی جو ڈیولپنگ اس کے حوالے سے فالو اپ سٹوری ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پہلے بھی ہم آپ کو اس حوالے سے ہم نے اس پہ سٹوری بھی کی، آگاہ بھی کیا، اور مزید بھی اب جو دوسرے ممالک کا رد عمل آئے گا وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پاکستان کا رد عمل کیا ہوگا یہ بہت ہی قابل اہم معاملہ ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اس معاملے کو لے کر سعودی ولی شہزادے جو ہیں وہ کس قدر جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ بھی اور باقی ممالک کے ساتھ بھی انہوں نے اپنی پالیسی شفٹ کر لی، اور لیکن اس میں وہ ٹرمپ کے تھرو جو ہم دیکھتے رہے ہیں کہ وہ بلیک میل بھی ہوتے رہے ہیں۔ ابھی تک اتنا ہی، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے۔